बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, एक नई वीडियो में जनाब आपकी खिदमत में आज फिर हाज़िर हो गए हैं। तो आज आपको दिखाते हैं कि मलेशिया में कौन सी करेंसी, किस तरह के नोट और किस तरह के सिक्के जो है ना वो मलेशिया में इस्तेमाल होते हैं, ताकि जब आप मलेशिया में कॉलिंग वीज़े पे आएँ या आप विज़िट करने के लिए मलेशिया में आएँ तो आपको पहले ही पता हो कि नोट जो है मलेशिया के किस तरह के हैं और किस तरह के सिक्के जो हैं इधर इस्तेमाल होते हैं। तो चलें जी, दिखाते हैं आपको मलेशिया के नोट और सिक्के जो इस्तेमाल होते हैं। हाँ जी, तो हम शुरू करते हैं जी 5 सेंट से। 5 सेंट, ये है जी 5 सेंट का सिक्का। इस तरह की शक्ल है जी इसकी 5 सेंट के सिक्के की। ये है जी इसकी दूसरी साइड, माशाल्लाह। हाँ जी, तो ये सिक्का है जी 10 सेंट का। मलेशिया का 10 सेंट का सिक्का जो है ना वो इस तरह का होता है। एक साइड इस तरह की है, तो दूसरी भी आपको दिखाते हैं जी। तो दूसरी साइड जी इस तरह की है। तकरीबन इसकी शक्ल जो है ना वो सेम 5 सेंट वाली है। इसको जी बोलते हैं सेन। इधर पाकिस्तान में जिस तरह सिक्का पैसा होता है ना, इतने पैसे, 10 पैसे, ये हैं जी 10 सेंट। तो ये है जी उसकी दूसरी साइड। हाँ जी, तो माशाल्लाह से ये है जनाब 20 सेंट। 20 पैसे का सिक्का कर लें मलेशिया का। इसको इधर शीलिंग बोलते हैं, शीलिंग। इसकी दूसरी साइड भी आपको दिखाते हैं। तो ये है जी माशाल्लाह से इसकी दूसरी साइड। कितना खूबसूरत है जी, गोल्ड सा। और ये है नया, पुराना भी दिखाते हैं आपको। और ये 20 सेंट हैं जी पुराने, जो कि अभी चल रहे हैं। पहले इधर इनका 1 सेंट भी चलता था, तो अब 1 सेंट जो है ना वो बंद हो गया। तो अब इनके शुरू होते हैं 10 सेंट से 50 सेंट तक। तो इस तरह की शेप है जी इसकी दूसरी साइड की। तो अब जी बारी आ गई है 50 सेंट की। ये हैं जी माशाल्लाह से 50 सेंट, लेकिन ये 50 सेंट हैं पुराने। ये इसकी दूसरी साइड की शेप है जी। तो ये हैं जी 50 सेंट नए वाली जो शेप वाले हैं, गोल्डन। ये जी माशाल्लाह से इसकी दूसरी साइड है। ये बहुत खूबसूरत सिक्का है 50 सेंट वाला, गोल्डन सा है। गोल्ड तो नहीं है, लेकिन इसका कलर जो है ना गोल्डन इन्होंने सुनहरी बनाया हुआ है। हाँ जी, तो अब बारी आ गई है जी एक रिंगट की। एक रिंगट जनाब इस तरह की शेप है इसकी सामने से, और जी माशाल्लाह से पीछे से जनाब इस तरह की दूसरी साइड इसकी इस तरह की है। कितना खूबसूरत नोट है। और ये कागज़ नहीं है, जैसे प्लास्टिक के नोट अभी पाकिस्तान में भी शुरू है ना, तो ये भीग भी जाए तो ख़राब नहीं होता। हाँ जी, तो ये है जी माशाल्लाह 5 रिंगट का नोट। बहुत खूबसूरत है जनाब, हरा रंग है इसका। इसके ऊपर फूल भी बना हुआ है। और जो इनका पहला वज़ीर आज़म था उसकी तस्वीर है। तो ये है जी 5 रिंगट। तो 5 रिंगट का नोट है सब्ज़। और ये जी माशाल्लाह से पिछली साइड है उसकी। खूबसूरत परिंदा है इसका, ये इनका कौमी परिंदा है। ऊपर जो है वो, ये आपको तो ऐसा लग रहा होगा जैसे अरबी में या उर्दू में लिखा हुआ है, तो इसको इधर बोलते हैं जी जावी। इस तरह की जो इनकी लिखाई है ना, ये रिंगेट मलेशिया इन्होंने लिखा हुआ है जावी में। ऐसा ही है कि हम भी इसको पढ़ सकते हैं, थोड़ा सा ही फ़र्क है उर्दू और जावी में। पहले जी इनका 2 रिंगट का नोट भी था,
جو کہ اب نہیں چل رہا. 2 رنگٹ کا نوٹ اب نہیں چلتا. اب 5 سینٹ، 10 اور 20، 50 اور 1 کا نوٹ اور 5 کا نوٹ. ہاں جی، تو یہ ہے جی ان کی سرخ پتی 10 کا نوٹ. دیکھیے نا کتنا خوبصورت ہے، بہت خوبصورت ہے جن کا یہ 10 والا نوٹ. اس کی دوسری سائڈ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہ ہے جی اس کی دوسری سائڈ، یہ بھی ماشاءاللہ سے خوبصورت ہے. یہ پھول جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ پھول بہت بڑا پھول ہے. دنیا کا سب سے بڑا پھول جو ہے نا اس کو مانا جاتا ہے، جو کہ ملیشیا کے جنگلات میں یہ پھول پایا جاتا ہے. ہاں جی، تو یہ جی جو نوٹ کے اوپر پھول ہے اس کو بولتے ہیں ریفلیسیا. اگر میں صحیح اس کو بول رہا ہوں تو اس کا نام ہے جی ریفلیسیا. اور یہ دنیا کا سب سے بڑا پھول ہے جو کہ صرف ملیشیا میں پایا جاتا ہے. یہ ایک قسم کا جنگلی ہے پھول ہے. اس کے ساتھ پتے وغیرہ نہیں ہوتے، صرف پھول ہی ہوتا ہے. جیسے مشروم ہوتی ہے نا، اس طرح کا پھول ہوتا ہے اور بہت سائز میں بڑا پھول ہوتا ہے. ہاں جی، تو اب باری ہے جی 20 کے نوٹ کی. یہ 20 کا نوٹ ہے جی ملیشیا کا. ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے یہ بھی. یہ سارے نوٹ جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا، یہ بھیگنے سے خراب نہیں ہوتے. مقصد کہ یہ اچھا کاغذ ہے، جیسا کہ تھوڑا پلاسٹک ٹائپ. تو یہ جی 20 کا نوٹ پیچھے سے کچھ شیپ اس طرح کی ہے. اس کے اوپر جو یہ آپ کو نظر آ رہی ہے نا تصویر کچھوے کی، اس کو ادھر بولتے ہیں پنیوں. پنیوں تو یہ بھی جناب ان کا اسپیشل قسم کا ریپٹائل ہے. قومی سمجھ لیں اس کو بھی، قومی ریپٹائل. تو یہ جی 20 رنگٹ کی دوسری سائڈ نوٹ کی. تو اب دکھاتے ہیں جی اس سے بڑا نوٹ. ہاں جی، تو اب جناب باری آ گئی ہے 50 رنگٹ کی. تو 50 رنگٹ جو ہے ملیشیا کا، اس طرح کی شیپ ہے جی اس کی. ماشاءاللہ بہت خوبصورت شیپ ہے. تو اس کے اوپر بھی پھول جناب ان کا یہ جو قومی پھول ہے اس کی تصویر بنی ہوئی ہے. اور ان کے فرسٹ جو وزیر اعظم تھے ان کی تصویر بنی ہوئی ہے. ہاں، تو یہ ہے جی دوسری سائڈ 50 رنگٹ کی. اس کے اوپر جناب یہ آپ کو تصویر نظر آ رہی ہوگی پام آئل کی. کھجور جیسا یہ درخت جو ہے نا، تو یہ بھی ان کا قومی درخت ہے جی. بہت جو ہے نا یہ فیمس ہے پوری دنیا میں. پام آئل جو ہے نا وہ یہ چند ایک ممالک میں ہوتے ہیں، جن میں ملیشیا جو ہے نا وہ تقریباً میرے خیال سے پہلے نمبر پہ ہوگا، کیونکہ انڈونیشیا میں ہے، تھائی لینڈ میں بھی ہے پام آئل. تو یہ جی پام آئل کا درخت ہے. ہاں جی، تو اب باری آ گئی ہے جی ملیشیا کے سب سے بڑے نوٹ کی. سب سے بڑا نوٹ جو ہے نا ملیشیا کا وہ ہے 100 رنگٹ. 100 رنگٹ جو ہے نا وہ سب سے بڑا نوٹ ہے ان کا. اس سے بڑا کوئی نوٹ نہیں ہے ملیشیا میں، یہ سب سے بڑا نوٹ ہے. تو یہ بھی بہت خوبصورت ہے جی. تو یہ ہے جی اس کی دوسری سائڈ. اس کے اوپر جو ہے نا انہوں نے تصویر بنائی ہوئی ہے پہاڑی ایریے کی. ماشاءاللہ. تو یہ جی سب سے بڑا نوٹ تھا ملیشین کرنسی کا. ہاں جی، تو یہ کرنسی استعمال ہوتی ہے جی ملیشیا میں، اور اس طرح کے اس کے سکے ہیں. تو آج کی ویڈیو جو نا اس میں آپ کو جناب یہ ہم نے دکھایا ہے کہ ملیشیا میں نوٹ جو ہیں ان کی جو شیلنگ ہے اس کی کیا شیپ ہے. اور ویلیو کا تو اس طرح ہے کہ آج کل جو ہے نا پاکستان میں اس کی ویلیو جو ہے وہ ہے 62 رنگٹ سے لے کے 63 64 پہ بھی چلی جاتی ہے کبھی کبھی. ایک رنگٹ جو ہے نا ملیشیا کا ابھی 60 سے اوپر ہے، کبھی
62 पे होता है, कभी 63 पे। वो तो डॉलर जिस तरह पाकिस्तान में ऊपर नीचे आ जा रहा है, उसके साथ जो है वो करेंसी तमाम मुल्कों की जो है वो तो बैलेंस करती है ना डॉलर के साथ। तो ये है जी करेंसी मलेशिया की। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो इजाज़त दें, दुआओं में याद रखें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय। मिलते हैं एक नई वीडियो में।